बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ज़िंदगी अप्स एंड डाउन का नाम है। ज़िंदगी के अंदर नशेब व फ़राज़ आते हैं और ये जो नशेब व फ़राज़ होते हैं ये नाकामी नहीं होती, बल्कि ये हमें बहुत से असबाक देते हैं। इससे हम बहुत सीखते हैं और किताबें इंसान की वो पेशबहा ख़जाना होता है जिसके पढ़ने के बाद हम उनको अपनी पर्सनल लाइफ में ले आ सकते हैं और उसके अंदर जो है बेहतर करने की कोशिश करते हैं। आज आपके सामने जो किताब पेश की जा रही है सेपियंस जो है, जो कि युवाल नो हरारी ने लिखी है, इसके ऊपर आज हम तजिया करेंगे, देखेंगे कि ये कैसे है और इसके अंदर जो वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जो कि बताई गई हैं। तो इस बुक को पढ़ने के बाद हम जो है 10 पॉइंट जो है इनके ऊपर हमने डिस्कस किया है। 10 वो इम्पॉर्टेंट पॉइंट हैं, लेसन है जो कि हमें इस सब बुक से मिले हैं। लेट्स स्टार्ट विद द बुक्स। हम जो है ना इस बुक के लेसन को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो है हम यहाँ पे देखते हैं लेसन जो है वो क्या है। 10 लेसन जो है, टॉप 10 लेसन लर्न फ्रॉम द बुक सेपियंस। सो 10 लेसन है, इसको हम देखते हैं। यू कुड नेवर कन्विंस अ monkey टू गिव यू अ बनाना by promising him limitless banana after death in the monkey's heaven। बहुत शानदार बात है कि आप बंदर की जन्नत में मरने के बाद लामहदूद केले देने का वादा करके बंदर के जो है एक केला लेने से राज़ी नहीं कर सकते। मतलब ये है कि हम इस दुनिया में रहते हुए हम किसी को जो है मुस्तकबिल के अंदर हज़ारों ख्वाब दिखा के आज उससे हम एक ख्वाब नहीं छीन सकते। तो बहुत ही ज़बरदस्त है जो कि हमारी पर्सनल एक्सपीरियंस के ऊपर है। हम इस चीज़ों को ऐसे करते हैं कि हम ख्वाब दिखाकर जो है लोगों के पास जो कुछ भी होता है वो हम ले लेते हैं, जो कि हमारे लिए छोटी सी छोटी चीज़ होती है। लेट्स स्टार्ट विद द सेकंड वन। यू नीड टू नो अ लॉट अबाउट योर ओन टाइनी फील्ड of experience, expertise, but for the vast majority of life necessity, you really blindly on the help of other expert whose own knowledge is also limit to the tiny field expertise। क्या ज़बरदस्त बात हुई है। और इसके अंदर ये बताया गया है कि आपको अपनी महारत के छोटे से शोबे के बारे में बहुत कुछ जानने की सख्त ज़रूरत होती है, लेकिन ज़िंदगी की ज़्यादातर ज़रूरियात करने के लिए आप दूसरे माहिरीन की मदद की ज़रूरत होती है। दूसरे माहिरीन की मदद पर आंखें बंद कर कर इन्सार करते हैं, जिनका अपना इल्म भी महारत के छोटे से शोबे से तक महदूद होता है। मतलब ये है कि आप देखते हैं कि हम हर फील्ड के अंदर जो है वो शानदार नहीं होते। हम जो है जिस फील्ड में होते हैं हमें थोड़ी बहुत महारत होती है और उसको जो हम सीखते हैं और हमें मज़ीद सीखने के लिए दूसरों के ऊपर रिलाय करते हैं, जबकि दूसरे माहिरीन भी और दूसरे जो एक्सपर्ट होते हैं उनका नॉलेज भी इसी तरह लिमिटेड होता है जिस तरह हमारा होता है। तो इस किताब का जो है दूसरा बड़ा लेसन ये था। लेट्स स्टार्ट विद द थर्ड वन। हैप्पीनेस बिगिंस विद इन मनी, सोशल स्टेटस, प्लास्टिक सर्जरी, ब्यूटीफुल हाउसेस, powerful positions, name of these will bring you, none of them will bring you happiness। इसके अंदर जो है ये बताया गया है कि खुशी अंदर से शुरू होती है। पैसा, समाजी हैसियत, प्लास्टिक सर्जरी, खूबसूरत घर, ताकतवर ओहदा, इनमें से कोई भी आपको खुशी नहीं दे सकता, बल्कि खुशी जो होती है वो आपके अंदर से शुरू होती है, बाहर से शुरू नहीं होती। फोर्थ वन है रोमांटिसिज्म टेल अस दैट in order to make the most our human potential we must have as many different experience as we can। अब फोर्थ वन जो है देखते हैं, रोमानियत हमें बताती है कि इंसान अपनी इंसानी सलाहियतों से ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए हमारे पास जितने मुख्तलिफ़ तजर्बात हो सकते हैं वो ज़रूरी है। यानी इंसान को जो है ज़्यादा से ज़्यादा तजर्बात लेने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा सीखना चाहिए और लर्निंग करनी चाहिए। यही सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल्स है। लेसन नंबर 5 है द वास्ट मेजॉरिटी ऑफ ह्यूमन कम्युनिकेशन वेदर इन द फॉर्म ऑफ ईमेल, फ़ोन कॉल्स, न्यूज़पेपर कॉलम इज़ गॉसिप। It comes so naturally to us that it seems as if our language evolved for this purpose। इंसानी मवासलात की अक्सरियत चाहे ईमेल हो, फ़ोन कॉल्स हों या अखबारी कलमों की शक्ल में हो, गपशप ही है, ये हमारे पास इतना फितरी तौर पर आते हैं कि ऐसा लगता है कि हमारी ज़बान
اسی مقصد کے لیے تیار ہوئی ہے اور ہم جو کرتے ہیں، یعنی مین ٹو سے دیٹ ہمارے پاس جتنے بھی مواصلات کے ذریعے ہیں یہ فطری عمل ہے اور اس میں صرف گپ شپ ہی ہوتی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ سکس ون جو ہے منی دا موسٹ یونیورسل اینڈ موسٹ ایفیشینٹ سسٹم ٹو میوچل ٹرسٹ ایور ڈیوائس۔ یہ کہتا ہے کہ پیسہ باہمی اعتماد کا اب تک واضح کیا گیا سب سے عالمگیر اور سب سے مؤثر نظام ہے۔ Once people get used to a certain luxury, they take it for granted. Then they begin to count on it. Finally, they reach a point where they can't live without them. ایک بار جب لوگ کسی خاص عیش و آرام کی عادی ہو جاتے ہیں تو وہ اب اسے قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، پھر وہ اس پر اعتماد کرنے لگتے ہیں۔ آخر کار وہ اس مقام پر پہنچ جاتے ہیں جہاں وہ اس کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ اسٹیج۔ دا سیونتھ ون از دا مور تھنگز دیز ہینڈز could do, the more successful their owner were. Consumerism has worked very hard with the help of popular psychology, just do it, to convince people that indulgence is good for you, whereas frugality is a self operation. This is the seventh one. یہ ہاتھ جتنی زیادہ چیزیں کر سکتے ہیں ان مالکان کے لیے اتنی ہی کامیابی لاتے ہیں۔ کنزیومرزم جو ہے اس نے ہمیں یہ پڑھایا ہے کہ بہت مختلف محنت کی ہے، مقبولیت جس کی جو مقبولیت ہے نفسیات کی کہ بس کر کے رہو کی مدد سے لوگوں کو اس بات پہ قائل کرنے کے لیے یہ عیش و عشرت آپ کے لیے اچھا ہے جبکہ کفایت شعاری خود پر ظلم ہے۔ یعنی مطلب یہ کنزیومرزم کا جو کنسیپٹ ہے وہ اس پوائنٹ سے ہمیں یہ ملتا ہے کہ ہمیں وہ کیا پریچ کرتا ہے کہ ہم نے اپنے کرتے ہی رہنا ہے، نہ کیونکہ آپ کو عشرت مل سکے، جبکہ کفایت شعاری نہیں کرنی کیونکہ یہ ظلم ہے، حتیٰ کہ جو کرتے رہنے کا عمل بھی ہے وہ بھی ہماری صحت کے لیے تکلیف دہ ہے۔ Let's start with the eighth one. There can be actually be richness in the sadness. If you experience joy without carving that, the joy lingers and intensifying. You continue to feel joy without losing your peace of mind. اصل میں اداسی میں امیری ہو سکتی ہے اگر آپ اس خواہش کے بغیر خوشی کا تجربہ کرتے ہیں کہ خوشی برقرار رہتی ہے اور شدت اختیار کرتی ہے، تو آپ اپنے ذہنی سکون کو کھوئے بغیر خوشی محسوس نہیں کر سکتے۔ تو یہ جو ہے ذہنی سکون کو جو ہے استعمال کرتے ہوئی خوشی مل سکتی ہے، ادروائز خوشی اتنی آسانی سے نہیں مل سکتی۔ The ninth one, we study history not to know the future but widen our horizon to understand that our present situation is neither neutral nor inevitable, and that we consequently have many more possibilities before us than we imagine. ہم تاریخ کا مطالعہ مستقبل کو جاننے کے لیے نہیں بلکہ اپنے افق کو واسع کرنے کے لیے کرتے ہیں، یہ سمجھنے کے لیے کہ ہماری موجودہ صورتحال نہ تو فطری ہے اور نہ ہی ناگزیر ہے، اور اس کے نتیجے میں ہمارے سامنے ہمارے تصور سے کہیں زیادہ امکانات موجود ہیں۔ یہ بہت امپورٹنٹ بات ہوئی ہے۔ اب اس کا جو ہے لاسٹ ون جو ہے وہ دیکھتے ہیں۔ دا ہیومن کلیکٹیو نوز فار مور ٹوڈے دین ڈیڈ دا اینشنٹ مین، بٹ ایٹ دا انڈیویژل لیول اینشنٹ foragers were the most knowledgeable and skillful people in the history. انسانی اجتماع قدیم بینڈوں سے کہیں زیادہ آج جانتا ہے، لیکن انفرادی سطح پر قدیم چلانے والے تاریخ کے سب سے زیادہ عالم اور ہنرمند لوگ تھے۔ تو یہ جو ہے سیپینس بک ہے، اس کے اندر جو ہے ڈیفرنٹ قسم کے فیچر تھے جو آپ کے سامنے ہم نے پیش کیے تاکہ آپ جان سکیں اور زیادہ سے زیادہ چیزیں دیکھ سکیں۔ تو کتاب کو پریزنٹ کرنے کا اور انالائز کرنے کا سلسلہ جاری ہے، تو آپ سب سے پہلے جو ہے ان چیزوں کو سیکھیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ آور چینل۔ ٹین سپورٹ کھیلوں کے لیے ہے اور اے آر اسمارٹ ٹک جو ہے ایجوکیشن پرپز کے لیے ہے۔ تو آپ تمام دوستوں سے یہ گزارش ہے کہ ان دونوں چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور سجیشن بھی دیں، کیونکہ بہتری کے لیے جو ہے کرٹیسزم اور سجیشن جو ہے بہترین سلوشن ہے، اور جہاں پہ کرٹیسزم اور بہتری کے لیے جو ہے پوائنٹ آؤٹ کی جانے والی چیزیں رک جاتی ہیں تو وہاں پہ بہتری کے چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے آپ تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنی آرا اپنی سجیشن بھی دیں
Thank you so much for watching this channel. Assalamu alaikum.